प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है प्रिंसिपल ऑफ लॉन्चिंग ए सैटेलाइट। हम सपोज करते हैं ये अर्थ सरफेस है और इस पे एक लंबा सा टावर है, वेरी हाई टावर, सेवरल किलोमीटर्स हाई टावर। तो इस टावर के टॉप से अब अगर हम किसी स्टोन को प्रोजेक्ट करते हैं, लॉन्च करते हैं विद हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, यानी इस डायरेक्शन में इसको फेंकेंगे, किसी स्टोन को इस डायरेक्शन में फेंकेंगे किसी वेलोसिटी से, तो कुछ देर के बाद ये आके अर्थ पे गिर जाएगा ड्यू टू अर्थ's ग्रेविटी से A1 पॉइंट पे ये आके गिर गया। अब हम इसकी स्पीड और बढ़ाते हैं, इसी स्टोन की सेम स्टोन है, इसकी स्पीड इससे ज़्यादा बढ़ाएंगे। जब इसकी स्पीड ज़्यादा बढ़ाएंगे तो ये कहीं दूर जाके गिर जाएगा इस पॉइंट से A2 पॉइंट पे आके गिर गया। फिर इससे ज़्यादा स्पीड देंगे तो इससे और दूर ये चला जाएगा से A3 पॉइंट पे। फिर इससे ज़्यादा और स्पीड बढ़ाएंगे तो ये इससे और ज़्यादा दूर गिर जाएगा। इसी तरह इसकी स्पीड बढ़ाते बढ़ाते हम एक जगह आ जाएंगे, उस स्पीड पे आ जाएंगे जब ये स्टोन जो है एक सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व करेगा, यानी वो उस वेलोसिटी को या उस स्पीड को ऑर्बिटल वेलोसिटी कहते हैं, या ऑर्बिटल स्पीड भी हम कहते हैं। यानी वो वेलोसिटी जब ये स्टोन जो है एक सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व करेगा, उस स्पीड को हम, उस वेलोसिटी को हम ऑर्बिटल वेलोसिटी कहते हैं। और वो किस ऑर्डर की होती है? अप्रोक्सीमेटली ऑफ द ऑर्डर ऑफ 8 किलोमीटर पर सेकेंड, या हम कभी कभी ये भी लिखते हैं 7.92 किलोमीटर पर सेकेंड, अप्रोक्सीमेटली 8 किलोमीटर पर सेकेंड। यानी जब उस स्पीड से हम इस स्टोन को लॉन्च करेंगे किसी हाइट से, तब जाके ये रिवॉल्व करेगा अर्थ के इर्द गिर्द इन ए सर्कुलर ऑर्बिट, और उस वेलोसिटी को कहते हैं ऑर्बिटल वेलोसिटी। तो ऑर्बिटल वेलोसिटी किस ऑर्डर की होती है? अप्रोक्सीमेटली 8 किलोमीटर पर सेकेंड। तो एक सैटेलाइट को अब किस तरह हम लॉन्च करते हैं, क्या प्रिंसिपल है? तो ये जो हम किसी भी सैटेलाइट को जो स्पेस में हम भेजते हैं, तो ये किसी रॉकेट के थ्रू हम भेजते हैं। वो 2 स्टेज रॉकेट होता है, 2 स्टेज रॉकेट, और इस रॉकेट के टिप पे हम इस सैटेलाइट को रखते हैं। फॉर एग्जांपल हम कहते हैं ये सरफेस ऑफ द अर्थ है, तो यहाँ से हमें किसी सैटेलाइट को लॉन्च करना है। तो किसी रॉकेट से सबसे पहले जो ये रॉकेट है ये हॉरिजॉन्टली चला जाता है, जो इसका फर्स्ट स्टेज होता है इस रॉकेट का, ये पहले हॉरिजॉन्टली ऊपर चला जाता है विद suitable speed and attains a suitable height। जो हाइट हमें चाहिए थी उस हाइट तक हम इसको ले जाते हैं। ये तो फर्स्ट स्टेज होता है उस रॉकेट का। तो फिर जब ये इस हाइट पे आ जाता है, इस हाइट पे आने के बाद ये जो फर्स्ट स्टेज इस रॉकेट का ये डिटैच हो जाता है, तो फिर सेकंड स्टेज आता है इस रॉकेट का। तो सबसे पहले ये रॉकेट जब सेकंड स्टेज रॉकेट आता है, ये क्या करता है? ये टिल्ट्स दिस सैटेलाइट थ्रू 90 डिग्री, यानी इसको टिल्ट करता है थ्रू 90 डिग्री, यानी ये रॉकेट ही टिल्ट हो जाता है, सैटेलाइट को टिल्ट करता है थ्रू 90 डिग्री एंगल, यानी 90 डिग्री एंगल पे ये टिल्ट हो जाता है। पहले स्टेज में ये सीधा ऊपर चला जाता है किसी हाइट पे, जब वो डिजायर्ड हाइट पे पहुंच जाता है तो फिर वहां जाके वो फर्स्ट स्टेज जो है वो डिटैच हो जाता है इस रॉकेट से। तो फिर सेकंड स्टेज इस रॉकेट का आ जाता है, तो सबसे पहले ये टिल्ट हो जाता है, और फिर इस सैटेलाइट को ये हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी देता है ऑफ द ऑर्डर ऑफ 8 किलोमीटर पर सेकेंड की। यानी जब हम किसी भी ऑब्जेक्ट को, किसी भी बॉडी को, किसी भी सैटेलाइट को 8 किलोमीटर पर सेकेंड स्पीड देंगे, हॉरिजॉन्टल स्पीड देंगे, तो हम जानते हैं वो सैटेलाइट क्या करता है? इट विल रिवॉल्व अराउंड द अर्थ इन एन
ان اے سرکولر آربٹ، تو وہ ایک سرکولر آربٹ میں ریوالو کرتا ہے. تو اسی ویلوسٹی کو، اسی اسپیڈ کو ہم کہتے ہیں آربیٹل ویلوسٹی. تو کیا ہے پرنسپل؟ جب ہم سب سے پہلے اس راکٹ کو ورٹیکلی اپورڈس اس کو لانچ کرتے ہیں اگینسٹ دا گریوٹی آف دی ارتھ، تو پھر جو سیکنڈ اسٹیج 2 اسٹیج راکٹ ہوتا ہے، تو پہلا اسٹیج ورٹیکلی اپورڈس چلا جاتا ہے، پھر کسی ہائٹ کے پر پہنچنے کے بعد وہ پہلا اسٹیج ڈیٹیچ ہو جاتا ہے اس راکٹ کا. تو سیکنڈ اسٹیج جب اس راکٹ کا آ جاتا ہے، سب سے پہلے ٹلٹ ہو جاتا ہے ایٹ رائٹ اینگل. تو پھر اس سیٹلائٹ کو یہ راکٹ کس سپیڈ سے لانچ کرتا ہے؟ 8 کلومیٹرز پر سیکنڈ کے سپیڈ سے. اور ہم جانتے ہیں کسی بھی سیٹلائٹ کو، کسی بھی آبجیکٹ کو جب ہم کس سپیڈ سے 8 کلومیٹر پر سیکنڈ کے سپیڈ سے لانچ کریں گے، اس ویلوسٹی سے لانچ کریں گے، تو وہ ہم جانتے ہیں وہ سیٹلائٹ، وہ آبجیکٹ ایک سرکولر آربٹ میں ریوالو کرتا ہے. اور اس ویلوسٹی کو کہتے ہیں آربیٹل ویلوسٹی اینڈ اٹ از آف دی آرڈر آف 8 کلومیٹرز پر سیکنڈ. اب اگر ہم اس سیٹلائٹ کو سپیڈ دیں گے، ویلوسٹی دیں گے بٹوین 8 کلومیٹر پر سیکنڈ اینڈ 11.2 کلومیٹر پر سیکنڈ. دس 11.2 کلومیٹر پر سیکنڈ ویلوسٹی جو ہوتی ہے ہم جانتے ہیں اس کو کہتے ہیں اسکیپ ویلوسٹی، یعنی بٹوین آربیٹل ویلوسٹی اینڈ اسکیپ ویلوسٹی، ان کے بٹوین. اب اگر ہم اس سیٹلائٹ کو ویلوسٹی دیں گے دیٹ از 9 کلومیٹر پر سیکنڈ، 10 کلومیٹر پر سیکنڈ، 9.5 کلومیٹر پر سیکنڈ، 10.5 کلومیٹر پر سیکنڈ، ان کے بٹوین جب ہم ویلوسٹی دیں گے اس سیٹلائٹ کو، then this satellite will revolve round the earth in an elliptical orbit. یعنی ایک elliptical orbit میں چلے گا. یہ ایلپس کے بارے میں ہم نے پڑھا ہے اس سے پہلے کے لیکچر میں. یہ سرکولر نہیں ہوتا ہے، دبا ہوا سرکل ہے، دبا ہوا سرکل، پٹاٹو شیپ، اوول شیپ. یعنی اس آربٹ میں یہ ریوالو کرے گا. دین سیٹلائٹ جب ہم کون سی ویلوسٹیز کو دیں گے؟ between the orbital velocity and escape velocity, between 8 km per second and 11.2 km per second کے between جب سپیڈ دیں گے تب یہ ایک الیپٹیکل آربٹ میں ریوالو کرے گا، ریوالو اراؤنڈ دی ارتھ. اب اگر ہم 11.2 کلومیٹر دیں گے یا اس سے زیادہ ویلوسٹی اس سیٹلائٹ کو دیں گے، then this satellite will escape from the surface of the earth. تو یہ اس گریویٹیشنل فیلڈ سے باہر جائے گا، ارتھ کی گریویٹیشنل فیلڈ سے باہر جو ہم نے اسکیپ ویلوسٹی میں پڑھا ہے. تو یہ پھر واپس ارتھ پہ نہیں آئے گا، نہ یہ اس کے ارد گرد ریوالو کرے گا. تو ہم کس سپیڈ پہ، کون سی سپیڈ، کون سی ویلوسٹی اس کو دیتے ہیں؟ آربیٹل ویلوسٹی دیٹ از آف دی آرڈر آف 7.92 کلومیٹر پر سیکنڈ یا اپروکسیمیٹلی 8 کلومیٹرز پر سیکنڈ ویلوسٹی سے ہم اس کو لانچ کرتے ہیں. سیٹلائٹ کو پہلے کسی ہائٹ پہ لے جاتے ہیں، پھر اس ہائٹ پہ اس کو ہاریزونٹل ویلوسٹی دیتے ہیں آف دی آرڈر آف 8 کلومیٹرز پر سیکنڈ، جس کو کہتے ہیں آربیٹل ویلوسٹی. تو اس طرح ہم ایک سیٹلائٹ کو لانچ کرتے ہیں. دس از دا پرنسپل آف لانچنگ اے سیٹلائٹ.